अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, खुश हूँ। और आज सुबह ही सुबह आपको अपने किचन में नज़र आ रही हूँ। तो आज ना मैंने सोचा था कि सुबह सुबह ही जल्दी से मैं खाना बना लेती हूँ। उसके बाद फिर मैंने जाना है कहीं, मेरा एक कोर्स है छोटा सा, तो वो मैंने करने के लिए जाना है। तो बच्चों ने दोपहर में बच्चे फिर खाना खाने के लिए आते हैं, तो आज अभी उनके सालन कोई नहीं था, तो फिर इसीलिए मैंने ये सोचा कि सुबह सुबह जल्दी से खाना बना लूँ और जो कि सारा दिन चल जाएगा, रात भी हो जाएगी और दोपहर भी हो जाएगी। तो मैं यहाँ आज बनाने लगी हूँ सफ़ेद चने। कोई चिकट छोले भी बोलता है, और कोई काबली चने, या इस तरह भी, जो भी जिस तरह भी आप बोलते हैं, आप ये समझ लीजिए कि मैं वही बना रही हूँ। तो मैं किस तरह बनाती हूँ आपको ये नज़र आ जाएगा। अगर किसी ने मेरे तरीके से बनाने हो तो आप ज़रूर बनाइएगा, बड़े अच्छे बड़े मज़े के बनते हैं। मेरे घर में ना इसी तरह के पसंद किए जाते हैं। मैं इसके अंदर आलू भी डालती हूँ। आलू से ज़रा थोड़ा सा इनका थोड़ी ग्रेवी जो है ना थोड़ी थिक हो जाती है। तो चलें, बहरहाल रेसिपी तो आपको नज़र आ ही जाएगी। तो आज हम एक और बात कर लेते हैं। बात ये है कि अक्सर मतलब सवाल करते हैं सारे, भाई हम लोग भी किस तरह स्विट्ज़रलैंड में आए। तो पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताए थे कि इसके आने के क्या है 2-4 तरीके हैं। तो चलें, अगर मैं यहाँ फिर वही बातें करूँगी तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो जिसको कोई इंटरेस्ट हो तो आप मेरी वो वाली भी वीडियो देख लीजिएगा। और इसके बाद अच्छा चलो, यहाँ मैं बता दूं कि मैंने तो रखा था सालन के जल्दी से बना लूँगी, मगर सालन फिर अभी बना नहीं था और बच्चों के आने का टाइम हो गया था, इसलिए फिर मैंने उन्हें कहा मैं अब जल्दी से उनको मसाला वाला पराठा जो है ना वो मैं बना दूँगी। नमक मिर्च और ये दूसरे मसाले डाल के तो मैं पहले भी बनाती थी पराठा, मगर आज मैंने प्याज भी काट लिए कि चलो प्याज के साथ देखते हैं कैसा इसका टेस्ट होता है। तो प्याज के साथ भी अच्छा टेस्ट था, मगर मैंने प्याज ना थोड़े मोटे काट लिए थे जल्दी में। आप लोग ये गलती ना कीजिएगा, नहीं तो पराठा फट जाएगा। तो चलें जी, पराठा यहाँ बना लेते हैं, साथ साथ हम बात भी करते हैं। तो मैं बता रही थी आपको वीडियो के बारे में, तो उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी, आई बटन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ आप देख लीजिएगा। तो चलिए, तीसरी बात जो है ना वो ये है कि ये लोग यहाँ से, अगर मतलब आप कोई इंजीनियर है, ज़्यादातर इनको इंजीनियर, सॉफ्टवेयर इंजीनियर वगैरह जो होते हैं ना उनकी ज़रूरत पड़ती है। ये मेरे तो खुद देखने में तजर्बा भी है। तकरीबन 2-3 फैमिलीज़ को मैं इस तरह जानती हूँ जो कि इंडिया से ये लोग लेकर आए हैं, यानी सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं, और यहाँ की जो हुकूमत है ना वो उनको हायर कर कर लेकर आती है। तो आपको पता ही है ना कि इंडिया जो है वो हमारे मुकाबले में एजुकेशन के सिलसिले में काफ़ी ठीक है। और वहाँ उनका ज़ाहिर एजुकेशन सिस्टम उनका अच्छा होगा, उनके जो वहाँ पर लोग हैं वो भी कॉम्पिटेंट हैं, वो इनके मेयार पे पूरे उतरते होंगे, तो वो मतलब ये लोग उनको लेकर आते हैं, तो उनको फिर यहाँ पर लाकर सेट करते हैं, उनका सारा ख़र्चा वगैरह उठाते हैं। ज़ाहिर है तो मतलब उनके सेट करने में, अगर उनके जितनी देर तक उनके कोई घर वगैरह का रहने का इंतज़ाम नहीं होता तो फिर उनको होटल्स वगैरह में रखते हैं, उनका सारा वो करते हैं। तो तीसरी मतलब बात ये है कि आप अपने आप को इस काबिल बना लें कि भाई आप भी इस तरह अगर बाहर किसी मुल्क में सेटल होना चाहते हैं तो आप भी इस तरह इतने कॉम्पिटेंट हों कि आपको भी यहाँ के लोग हायर कर लें, यानी या किसी ऐसी बड़ी कंपनी में आपकी जॉब होगी तो ये फिर ही हो सकता है। वरना तो अगर स्टडी वीज़ा लेकर आते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत है। और अगर आप यहाँ पर कोई जेन्युइन शादी करते हैं तो उसमें चलो थोड़े पैसे कम लगते होंगे, अगर पेपर मैरिज करते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होती है। तो बस जी जनाब, यही तरीका है कि आप अपने आप को इस काबिल करें, इनके मेयार के मुताबिक करें कि ये भी आपको हायर कर लें, आपके मुल्क को अल्लाह ताला इस काबिल कर दे कि हमारे मुल्क की कोई इज़्ज़त बन जाए दूसरे मुल्कों में भी, कि बस अब ज़्यादा लंबी बातें क्या करें, ये सभी समझते हैं। बस यही दुआ करें कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क की इज़्ज़त बरकरार रखे, तो फिर ही हम हो सकता है
تو چلیں جہاں آج میں نے جانا ہے نا، یہاں انہوں نے ابھی ایک یہ محکمہ بنایا ہے، یعنی اپنا ادارہ کہہ لیں بنایا ہے جو نئے آنے والے لوگ ہیں نا یہاں پر، جس طرح اب یہ جو انڈیا سے ہائر کر لے کر آتے ہیں، تو ان کے لیے انہوں نے یہ ایک بنایا ہے کہ جس طرح اب چلے میں اپنی مثال دے دیتی ہوں کہ میں ہوں پاکستان سے، اردو زبان بولتی ہوں، تو اب یہاں کوئی پاکستان سے یا انڈیا سے کوئی آئے گا نا، تو وہ مجھے کال کریں گے، مجھے کہیں گے کہ بھئی یہ ایک فیملی آئی ہے، وہ مجھے ان کا ای میل نمبر دیں گے یا ٹیلی فون نمبر دیں گے، تو وہ مجھے کہیں گے یہ ایک فیملی آئی ہے، آپ ان سے جائیں، بات چیت کریں، یا ٹیلی فون پہ کریں یا مل کے، جس طرح بھی یہ ہم لوگوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، تو آپ بھی ان سے اپنی زبان میں ان کو یہاں کے بارے میں انفارمیشن دیں، ان سے پوچھیں، ان کو یہاں اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ مجھے بتائیں، میں آگے پھر جو ہے نا وہ ان ادارے میں بتاؤں گی، کیونکہ میں وہاں پر رجسٹرڈ ہوں بھئی ایز اردو گائیڈ کہہ لیں کہ میں اردو زبان بولتی ہوں، میں آگے اپنے اردو زبان بولنے والوں کی ہیلپ کر سکتی ہوں، تو اس سلسلے میں آج انہوں نے ہمیں وہ کورس کروانا ہے، تو اس میں وہاں پر میں نے جانا ہے، تو وہ پھر جب ہم آپس میں بولیں گے نا، میں اب آگے ان کو ادارے والوں کو کہتی ہوں کہ بھئی ان کو یہ چیز کی ضرورت ہے، ان کو یہ چیز کی ضرورت ہے، پھر آگے وہ ارینج کرتے ہیں، یعنی وہ انفارمیشن ہی ہوتی ہے، اگر کسی ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، کسی کا ان کو کسی آفیسز وغیرہ میں کوئی کام کرنے کے لیے جانا ہے، یا ویسے ان کو کسی سوسائٹی میں، مطلب یہ لوگ چاہتے بھی ہیں کہ جو لوگ نئے آئے ہیں وہ ہماری سوسائٹی میں انٹیگریٹ ہوں، یہ نہ ہو کہ بالکل اکیلے اکیلے یہ لوگ رہیں، تو اسی لیے وہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے ملنے جلنے والوں کے ساتھ ملیں، یعنی ہم جس طرح اردو زبان بولنے والے ہیں یا ہمارے پاکستانی فیملیز ہیں، ہم آپس میں ملیں، ہم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مطلب باہر آئیں جائیں، اس سوسائٹی میں بھی ہم انٹیگریٹ کریں، یعنی ان کی زبان بھی سیکھیں، ان کے ساتھ ان کے چلو ہر کلچر وغیرہ میں تو نہیں، وہ تو ان کے اپنے ہی ہوتے ہیں، مگر ان کا یہ ہوتا ہے کہ بھئی جو لوگ نئے آئے ہیں وہ بالکل اپنے گھروں میں بند ہو کر نہ بیٹھیں، کیونکہ یہ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ سماجی زندگی کے بنا نہ بندے کی زندگی کوئی نہیں ہے، تو اس لیے انہوں نے نا یہ والا ادارہ بنایا ہوا ہے، تاکہ تو اس میں کافی زیادہ لوگ ہیں، کیونکہ یہاں آپ کو پتہ ہے ہر قسم کی ملک سے، باقی تمام ملکوں سے بھی لوگ آئے ہوئے ہیں، اور جتنے ملک ہوں گے اتنی زبانیں، تو اس لیے تقریباً کتنی زبانیں ہیں، ان میں زیادہ تر عربی آج کل بڑی چل رہی ہے زبان، کیونکہ یہ جس طرح سیریا میں پچھلے دنوں جنگ لگی ہوئی تھی، وہاں سے پھر ان کو پھر ان ملکوں کو پھر ریفیوجیز بھی لینے پڑتے ہیں نا، یہ بھی ان کے اوپر پابندی ہوتی کہ بھئی آپ نے کچھ ریفیوجی بھی لینے ہیں، اور جب سے میں یہاں پر آئی ہوں تو ہمارے بعد کافی لوگ یہ جو اریتھرین ہیں یہ لوگ کافی ہیں، اور اس کے بعد شام سے کافی لوگ آئے تھے، تو اس طرح ان لوگوں کو نا ضرورت پڑتی رہتی ہے ان مطلب گائیڈز کی، جو کہ بھئی اپنی زبان میں اپنے پیچھے سے آنے والے، اپنے ملک سے آنے والے جو لوگ ہیں نا ان کو یہ اچھے طریقے سے گائیڈ کر سکیں، تو جی اس طرح کا یہ کورس ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک بڑا اچھا ایک ان کا اقدام ہے یہ، اور دیکھیں اس پہ پیسے بھی لگتے ہیں، وہ اس کورس میں تھوڑے سے پیسے بھی ساتھ میں دیتے ہیں، اور پھر جب یہ کورس عموماً شام کے ٹائم پر ہوتا ہے، یعنی ڈنر کا ٹائم ہوتا ہے، اور پھر وہ ڈنر بھی ارینج کیا ہوا ہوتا ہے انہوں نے، تو چلیں میں تو یہی مطلب میرا بس چلے، میری بات پوچھے نا تو میرا بس چلے کہ بھئی ہم تو سب لوگوں کو ہی پیچھے سے بلا لیں، مگر یہ ہے کہ بہت مشکل ہے، حالانکہ یہاں ان کے پاس بندوں کی بھی ضرورت ہے، مگر پھر بھی پتہ نہیں کیوں وہ یہ نا ویزا اتنی جلدی آسانی سے نہیں دیتے، تو چلیں جی یہ تھی آج کا پھر کورس تھا، تو پھر اس کے بعد میں پھر ملوں گی آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تو آج کی بات یہی ہے کہ اپنے آپ کو اس قابل کریں کہ یہ آپ لوگوں کو ہائر کر لے کر آئیں، پھر آپ یہاں پر آ کر سیٹل ہو سکتے ہیں، تو ملوں گی پھر نیکسٹ ویڈیو میں، ٹل دین اللہ حافظ۔